बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी टीचर आमना अहमद। प्यारे बच्चों, आज हमने नए बाब का आगाज करना है जो कि बाब नंबर 5 है। मुसलमान जनूबी एशिया में 1526 से 1857 ईस्वी तक मुगलिया सल्तनत के बारे में हमने इस बाब में पढ़ना है। सो आज का सबक पढ़ने के बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि बाबर के इलाके की खोज लगाएं और बाबर के हिंदुस्तान आने की वजूहात बयान कर सकें कि पानीपत की पहली जंग कैसे बड़े सगीर में मुगल सल्तनत की इब्तिदा की वजह बनी, बाबर की खिदमात की वजाहत कर सकें। सो आज हमने बाबर के जो दौरे हुकूमत था उसके बारे में पढ़ना है। इसके अलावा बाबर ने किस तरह से हिंदुस्तान आया, उसके हिंदुस्तान आने की क्या वजूहात थी, किस तरह से उसने हिंदुस्तान पर कब्जा किया और वहां पे मुगलिया सल्तनत की बुनियाद रखी और क्या क्या उसने वहां पे अहम खिदमात जो थी वो इंजाम दी। लेक्चर नंबर 1 है बाबर का तारुफ और उसके हिंदुस्तान आने की वजूहात और उसकी अहम खिदमात। सबक का आगाज करते हैं सरगर्मी के साथ। ये एक नक्शा है जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है। ये दिल्ली सल्तनत का नक्शा है। सो मुझे जल्दी से बताएं कि जो दिल्ली सल्तनत थी उसका जो शिकस्त हुई थी, उसको खात्मा जो हुआ था वो किसने किया था? बिल्कुल, वो नसीरुद्दीन जो बाबर था उसने किया था। वो एक मुगल हुक्मरान था और उसने वहां पे बड़े सगीर में मुगलिया सल्तनत की बुनियाद रखी थी। दिल्ली जो सल्तनत थी वो जब उसका एख्तिताम हुआ तो वहां पे जो नई सल्तनत बनी वो मुगलिया सल्तनत थी, जिसके बारे में हमने आज पढ़ना है। और उसका आगाज किया था वो नसीरुद्दीन बाबर ने किया था। वो उसका बानी था मुगलिया सल्तनत का। उसके दौरे हुकूमत के बारे में आज हमने पढ़ना है। ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर और मुगलिया सल्तनत की बुनियाद 1526 से 1530। मुगलिया सल्तनत का बानी जो ज़हीरुद्दीन बाबर था वो मुगलिया सल्तनत का बानी था। उसने जो आखिरी हुक्मरान था दिल्ली सल्तनत का उसको शिकस्त दी, दिल्ली सल्तनत का खात्मा किया और वहां पे अपनी सल्तनत की बुनियाद रखी जो मुगलिया सल्तनत के नाम के तौर पे जानी जाती है। इसलिए बाबर को मुगलिया सल्तनत का बानी कहा जाता है। बाबर का जो आबाई इलाका था वो फरगना था और वहां से वो आया था। उसने 2 अजीम जंगजुओं अमीर तैमूर और चंगेज खान के खानदान से इसका ताल्लुक था। बाप की तरफ से जो इसका ताल्लुक था वो चंगेज खान के साथ था और जो माँ की तरफ से इसका ताल्लुक था वो अमीर तैमूर के साथ था। जो अमीर तैमूर और चंगेज खान थे ये दोनों मंगोल तुर्क थे और इनकी जो आगे से इनका जो ताल्लुक था वो बाबर के साथ था जिसने मुगलिया सल्तनत की बुनियाद रखी। समरकंद से हिंदुस्तान आना। बाबर ने पहले जब फरगना छोड़ा तो उसने पहले समरकंद की जो रियासत थी उसको फतह करना चाहा और वहां से उसकी कोशिशें जब नाकाम हुई तो उसने हिंदुस्तान आने की तरफ सोचा और बड़े सगीर पे अपनी सल्तनत को कायम करने के बारे में सोचा। 12 साल की उम्र में बाबर जो था वो तख्त नशीं हुआ था। फरगना को छोड़ने पर उसको मजबूर किया गया था। बहुत सी अंदरूनी बगावतें थी जो शुरू हो गई थी जिसकी वजह से उसको फरगना जो उसका आबाई शहर था उसको छोड़ना पड़ा। वस्ती एशिया के अहम इलाके समरकंद की तरफ आया। माशी तौर पर खुशहाल इलाका था समरकंद जिसको उसने फतह करना चाहा, लेकिन वहां पे नाकामी हुई और उसने दोबारा हिंदुस्तान आने की तरफ सोचा और वहां पे अपनी सल्तनत को कायम करने के बारे में सोचा। समरकंद को फतह करने के लिए उसने 2 जंगें लड़ी। समरकंद में इसकी हुकूमत ज्यादा देर तक कायम ना रह सकी और इसे अज़बकों के हाथों शिकस्त हुई। काबिल की तरफ हिजरत की और यहाँ 14 साल हुकूमत की। जब उसने समरकंद को एक दफा फतह किया लेकिन वो ज्यादा देर तक वहां पे उसकी हुकूमत उसकी सल्तनत कायम ना रह सकी और अज़बकों के हाथों उसको शिकस्त हुई तो वो
اس نے دوبارہ جو ہے وہ کابل کی طرف جانے کا سوچا اور کابل جا کر اس نے وہاں پہ فتح حاصل کی اور وہاں پہ اپنی حکومت کا آغاز کیا، جو کہ اس کا جو دورانیہ تھا وہ 14 سال کا تھا اس کی حکومت کا۔ پھر اس نے سمرقند کو فتح کرنے کی دوبارہ کوشش کی، لیکن 1 سال کی حکومت کے بعد وہ نقل مکانی پر مجبور ہو گیا اور ہندوستان کی طرف اس نے اپنی توجہ جو تھی وہ مرکوز کی۔ اس کو سمرقند سے جب دوبارہ اس نے جب سمرقند کو فتح کرنا چاہا اور وہاں پہ اپنی حکومت کرنا چاہی تو اس وقت بھی اس کو جب شکست ہوئی تو دوبارہ اس نے سمرقند کی طرف نہیں منہ کیا اور اس کو دوبارہ سے فتح کرنے کے بارے میں نہیں سوچا، بلکہ اس بار اس نے ہندوستان کی طرف اپنی توجہ مرکوز کی اور وہاں پہ آنے کا اس نے سوچا اور وہاں پہ اپنی حکومت کو شروع کرنے کا سوچا۔ بابر کے برصغیر پاک و ہند پر حملے کی وجوہات کیا تھی؟ ہندوستان کی دولت اور سلطنت کی توسیع، ہندوستان کی دولت حاصل کرنا چاہتا تھا اور وہاں اپنی سلطنت کو وسیع کرنا چاہتا تھا اور وہاں پہ برصغیر کے ایک وسیع علاقے پہ حکومت کرنا چاہتا تھا۔ پیسے کی کمی کی وجہ سے بابر اپنی فوجوں کو تنخواہ دینے اور انتظامیہ چلانے کے قابل نہیں رہا تھا، اسی لیے وہ ہندوستان آیا۔ ہندوستان پر حملہ کرنے کا قانونی حق سمجھتا تھا، کیونکہ جو اس کا جو ماں کی طرف سے جو اس کا ایک لنک تھا اپنے آبائی اجداد جو اس کے تھے، امیر تیمور جو ترک حکمران تھا، اس کے ساتھ جو اس کا تعلق تھا، اس کی وجہ سے اس نے بھی ہندوستان پر حملہ کیا تھا، تو اس وجہ سے وہ اس کو اپنا آبائی حق سمجھتا تھا اور سمجھتا تھا کہ اس علاقے پہ حکومت کرنا جو ہے وہ میرا آبائی حق ہے، اس لیے بھی اس نے ہندوستان پر حملہ کیا۔ ہندوستان میں سیاسی صورتحال کو دیکھتے ہوئے بھی وہ ہندوستان پر حملہ، کیونکہ ہندوستان کی جو سیاسی صورتحال تھی وہ بہت بدحال تھی، وہاں پہ امن و امان جو تھا وہ بہت کم تھا اور جو سیاسی جماعتیں تھیں ان کے درمیان مستحکم میں عملی نہیں تھی، اس لیے بھی وہ ہندوستان آیا اور وہاں پہ ان کو توڑنے کی کوشش کی۔ لاہور کے گورنر دولت خان نے بابر کو ابراہیم لودھی کو شکست دینے کی دعوت دی۔ 21 اپریل 1526 میں پانی پت کی پہلی جنگ بابر اور ابراہیم لودھی کے درمیان لڑی گئی، جو کہ لاہور پر قبضہ کرنے کے لیے تھی۔ بابر جب لاہور پر قبضہ کرنا چاہتا تھا تو وہاں کا جو حکمران تھا ابراہیم لودھی، اس کے درمیان اور بابر کے درمیان جو پہلی جنگ لڑی گئی وہ پانی پت کی جنگ کے نام پر مشہور ہے، اور اس جنگ میں جو بابر کی فوج تھی وہ 12,000 سپاہیوں پر مشتمل تھی، لیکن جو ابراہیم لودھی تھا اس کی فوج جو تھی وہ 1,00,000 سپاہیوں پر مشتمل تھی، لیکن بابر نے یہاں پہ جو توپ خانے تھے ان کو استعمال کیا اور توپ خانے استعمال کرتے ہوئے وہ یہ جنگ جیت گیا اور اس نے لاہور پر قبضہ کر لیا۔ یہ وہ علاقے ہیں جہاں پہ بابر نے قبضہ کیا اور اپنی جو حکومت تھی اس کو وسیع دی۔ پانی پت کی جنگ جو لڑی گئی اس مقام پر لاہور، کابل، آگرہ اور کنواہا کے مقام پر اس نے اپنی جو حکومت تھی وہ قائم کی اور اپنی جو سلطنت تھی اس کو وسعت دی۔ فرگنہ کے علاقے پہ اس پہ پہلی حکومت تھی اور یہ اس کا آبائی علاقہ تھا۔ اس کے بعد اس نے سمرقند کے علاقے کو فتح کیا اور وہاں پہ بھی اپنی حکومت کا آغاز کیا، لیکن وہاں پہ وہ زیادہ کامیاب نہ ہو سکا تو اس نے کابل کی طرف رجوع کیا اور کابل کے بعد اس نے ہندوستان کی طرف رجوع کیا اور ہندوستان کے بہت سے علاقے فتح کر کے وہاں پہ مغلیہ سلطنت کی بنیاد رکھی۔ بابر کی خدمات کیا تھیں؟ بابر کو بجا طور پر مغل سلطنت کا بانی کہا جاتا ہے، کیونکہ وہ پہلا حکمران تھا مغلیہ حکمرانوں میں سے جو ہندوستان آیا اور اس نے وہاں پہ حملے کر کے وہاں پہ حکومت کا آغاز کیا، جبکہ سلطنت کو مستحکم کرنے کا جو صحرا تھا وہ اکبر کے سر ہے۔ مزید برآں بابر نے ایسی شاندار فوجی قیادت کی جس نے اگلی 2 نسلوں کو متاثر کیا۔ بابر کو شاعری سے بھی شغف تھا، بابر کو شاعری کا بہت شوق تھا اور اس سے خاصی دلچسپی تھی، اسی باعث وہ اپنی سیاسی حکمت عملیوں کی کامیابی کے علاوہ بھی ایک امتیازی مقام رکھتا تھا۔ بابر فطرت سے محبت کرنے والا حکمران تھا، وہ جہاں بھی گیا باغات تعمیر کروائے اور خوشنما محفلوں کا انعقاد کر کے خوبصورت مقامات کو سراہا۔ مزید برآں بابر کی جو سوانح عمری تسکے
बाबरी उसके दौरे हुकूमत की बाखूबी अक्कासी करती है। उस पर ये जो स्वाने उमरी की किताब लिखी गई थी फारसी में, तो उसके बाबरी वो उसकी जो उसकी दौरे हुकूमत है उसको बेहतर तौर पर बयान करती है। उसको बाद में जो अकबर बादशाह था उसके दौरे हुकूमत में इस किताब का तुर्की जबान से फारसी जबान में तर्जमा किया गया। इस किताब का अंग्रेजी में भी तर्जमा किया गया जो कि मेमोरीज ऑफ बाबर के नाम से मशहूर है। सो प्यारे बच्चों, आज हमने क्या पढ़ा? हिंदुस्तान में मुगलिया सल्तनत की बुनियाद ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर ने रखी। बाबर के बरसगीर पाको हिंद पर हमले की अहम वजह अपनी सल्तनत में तोसी थी। पानीपत की पहली जंग बाबर और इब्राहिम लोदी के दरमियान लड़ी गई, जो उसने लाहौर पर कब्जा करने की वजह से लड़ी थी, और वो उस पे फातेह हुआ और उसने लाहौर पर कब्जा कर लिया, और उसके साथ साथ उसने अपनी सल्तनत को मजीद वसअत भी दी। खाली जगह पुर करें, इसमें जो आपको बेहतर जवाब लगता है वो लिखें। इसके बाद मुख्तसर सवालात हैं। बाबर ने हिंदुस्तान की जानिब क्यों रुख किया? बाबर ने हिंदुस्तान पर हमला करना अपना खानदानी हक क्यों समझा? इसके आपने जवाब लिखने हैं अपनी नोटबुक पे, ये आपका होमवर्क है। उम्मीद करती हूँ आपको आज का सबक अच्छे से समझ आया होगा। मिलते हैं अगले सबक में, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।